कारकू नंबर 8 करेंगे। रकू एक नजर में मौजू है इसका याद करो। अल्लाह ताला इसमें हमें बनी इसराइल की सारी जो उन पे इनामात और जो उनको सजा मिली, जो उन्होंने अहद चिकनी की, उसके बारे में बता रहे हैं। इसमें पहला पॉइंट है हमारे पास कामयाबी का मेयार, अल्लाह ताला और रोज़े आखिरत पर ईमान, ये हमारी कामयाबी का मेयार है। दूसरा पॉइंट है अमले सालेह यानी कि नेक अमाल। पॉइंट नंबर 2 है यहूद से किया गया अहद, किताब को मजबूती से थामना और अहकामात और हदायत को याद रखना जो कि अल्लाह ताला ने उनसे कहा था। अब उन्होंने क्या किया, अहद चिकनी की। नंबर 3 पॉइंट है ये अल्लाह के हुक्म यानी कि सबत है, हफ्ते का दिन था, सबत की खिलाफ वर्जी। इस दिन अल्लाह ताला ने शिकार से मना किया था, मछली के शिकार से, लेकिन उन्होंने इसकी खिलाफ वर्जी की। इसकी सारी डिटेल आगे हम रकू पढ़ेंगे तो इसमें आपको पता चलेगी। अहद चिकनी की सजा, अब उनको अपनी अहद चिकनी क्या सजा मिली, बंदर बना दिए गए। ये सभी जानते हैं कि उनको क्या सजा मिली थी, उनको अपनी अहद चिकनी की सजा मिली कि उनको बंदर बना दिया गया। आने वाली नस्लों के लिए इबरत, आने वाली नस्लों के लिए इबरत, डरने वालों के लिए नसीहत, और जो डरने वाले हैं उनके लिए नसीहत। गाय ज़बा करने का हुक्म, अब यहाँ पे क्या हुक्म दिया गया था, गाय ज़बा करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। बनी इसराइल ने कट कट जहतियां की, उन्होंने गाय ज़बा की। वो ऐसा करते मालूम ना होते थे, यानी कि वो ये करना नहीं चाहते थे, जो अल्लाह के हुक्म का वो पास नहीं रखना चाहते थे। जो भी अल्लाह ताला और रोज़े आखिरत पर ईमान लाएगा, ये ताल्लुक बिल्लाह है। जो भी अल्लाह ताला और रोज़े आखिरत पर ईमान लाएगा, नेक अमल करेगा, इसको इसका अजर इसके रब के पास है। पॉइंट नंबर 2 है अल्लाह ताला का फजल और उसकी रहमत साथ नहीं छोड़ती, यानी किसी भी हालत में अगर हम अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं तो अल्लाह का फजल और उसकी रहमत कभी भी हमारा साथ नहीं छोड़ती। बेसिक हमारा क्या है कि हम तवक्कुल करें अल्लाह पर। अल्लाह ताला जालिमों के इंजाम को इबरत बनाकर छोड़ता है, जो भी जालिम है उनको इबरत का निशाना अल्लाह पाक दुनिया में, आखिरत में तो उनको सजा मिलती है, दुनिया में भी उनको इबरत बनाकर छोड़ते हैं। पॉइंट नंबर 4 है अल्लाह ताला जालिमों के इंजाम को डरने वालों के लिए नसीहत बनाकर छोड़ता है। आगे देखते हैं, पेज आगे कीजिए। जी, हम क्या करें आज के दिन में अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी करते हुए ये सोचना है कि अल्लाह ताला के अहद की खिलाफ वर्जी पर आसमान जमीन पर गिर सकता है, जमीन फट सकती है और मैं इसमें समा सकती हूँ। यानी कि कभी भी आप अल्लाह के हुक्म की कोई भी आज के दिन में आप सोच रहे हैं या कुछ भी नाफरमानी आपको लग रहा है कि अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी है, तो आप इसको अल्लाह की हैद छिकनी देखें। आप सोचेंगे आसमान जमीन पर भी गिर सकता है, जमीन फट भी सकती है और मैं इसमें समा भी सकती हूँ। आगे हमारा है पॉइंट कि खुद अपना हमने जायजा लेना है कि हमारे दिलों में क्या है, ये जायजा हम सब खुद लेंगे अपना। जी अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। आज हम जल्दी जल्दी क्लास को करने की कोशिश करेंगे क्योंकि किसी भी टाइम इंटरनेट अगर बंद हो जाएगा तो हमारी क्लास शायद मुकम्मल ना हो सके। तो हम शुरू करते हैं सूरह अल बकरा से, आयत नंबर 63 आज हमारी नई आयत है। सूरह अल बकरा आयत नंबर 63, तलावत सुनते हैं। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ जज़ाकिल्लाह खैरन कसीर। अच्छा जी, सूरह अल बकरा की आयत नंबर 64 में हम देखते हैं, 63 में हम देखते हैं कि बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ताला ने मजीद क्या एहसानियात किए और क्या उनके रवैये रहे। तो सबसे पहले हम इसको वर्ड बाय वर्ड देख लेते हैं। वाह और ईद जब अखज़ना लिया था हमने, मीसाक़कुम, मीसाक़ का फेल है, इसम है और कुम इसके साथ जमीर जुड़कर आई हुई है, दो लफ्ज हैं। मीसाक़ यानी पुख्ता अहद, कुम तुम सबसे,
पुख्ता अहद तुमसे, वा और रफाना हमने बुलंद किया तुम्हें, हमने बुलंद किया फौका ऊपर, कुम तुम्हारे, तुम्हारे ऊपर, अतूरा कोहे तूर को, पहाड़ को। और जब हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया और हमने तुम पर पहाड़ को बुलंद कर दिया, खुजू पकड़ लो, माँ जो, आतैना कुम, आतैना फेले माजी है और कुम इसके साथ ज़मीर जुड़ के आई हुई है, ये दो वर्ड हैं। आतैना हमने दिया, कुम तुम्हें, बी साथ कुव्वतिन कुव्वत के साथ, बस पकड़ लो और पकड़ लो जो हमने तुम्हें दिया उसे मजबूती के साथ, वाह और उज़कुरू तुम याद करो, माँ जो, फी ही इसमें, फी एक वर्ड और ही इसके साथ जमीर जुड़ के आई है, फी ही इसमें है, लअल्लकुम ये लअल्ला भी एक वर्ड है, कुम तुम इसके साथ जमीर जुड़कर आई हुई है, लअल्लकुम ताकि तुम, तत्तकूना तुम बच जाओ, तुम सब बच जाओ। अच्छा जी, अल्लाह ताला ने हुक्म क्या दिया है कि जो कुछ हमने दिया है उसको मजबूती के साथ पकड़ लो ताकि तुम बच जाओ। अभी हम इसको ग्रामेटिकली एनालाइज कर लेते हैं, फिर इंशाल्लाह इसकी थोड़ी सी डिटेल देखते हैं। वाह हरफ आतफ है, हम देख रहे हैं कि ये एक सीक्वेंस चल रहा है जो अभी तक बनी इसराइल के बारे में है। इज ज़र्फ है और हम जानते हैं कि ज़र्फ जब भी आएगा तो आगे फेले माजी होगा, माजी की कोई बात बताई जा रही होगी और माजी की किसी वाक़िए की तरफ याद दहानी कराई जा रही होगी। अखज़ना हमने लिया, अखज़ना जो है ये फेल है, माजी का जमा है, मुतकल्लिम है, और ना जो है देखिए अखज़ा हमजा खा जाल इसका रूट वर्ड है जिसका मीनिंग्स हमने देखा था कि कसीरुल मानी ये लफ्ज है, कई मायनों में इसको हम लेते हैं, निकाल लिया, खस कर लिया, उर्दू में हम कहते हैं ना कोई नतीजा अखज कर लेना, किसी खास चीज में से निचोड़ निकाल लेना उसका, इस तरीके से हम इसको कई मायनों में लेते हैं। तो यहाँ पे हमजा ख्वाजाल इसका रूट वर्ड, ना इसके साथ जमीर जुड़ कर आई हुई है जो कि माजी मुतकल्लिम है जमा का, ठीक है, फेल माजी है। मीसाकाकुम यहाँ पे मीसाका जो है अहद, पुख्ता अहद, ठीक है, और कुम इसके साथ जमीर जुड़कर आई है तो ये इसम प्लस जमीर मुरक्कबे इजाफी बन जाएगा, पुख्ता अहद तुमसे, ठीक है। मीसाक क्या होती है? एक ऐसा अहद ले लेना, एक ऐसी बात, एक ऐसा एग्रीमेंट, एक ऐसी आप समझ लें कि दस्तूर जो आपको पाबंद कर देती है, ठीक है, पाबंद कर दे अपना, रूल्स एंड रेगुलेशंस का ऐसा एक समझ लीजिए कि ऐसी दस्तावेज जो आपको पाबंद कर दे, हम उसको मिसाक कहते हैं। ये उर्दू जुबान में भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है ना, तो सेम ये वही एग्रीमेंट टाइप आप कह लें इसको। वाह और हरफ आतफ है, रफाना फेल है, माजी का जमा है, मुतकल्लिम है, रफाइन इसका रूट वर्ड है, बुलंद हो जाना, आला मकाम मर्तबा ऊंची जगह, ठीक है, हमने बुलंद किया। अब ये वो वाला बुलंद नहीं है कि उठा के किसी चीज को ऊपर कर दिया, बल्कि जैसे दरजात को बुलंद करते हैं ना, इज्जत देते हैं, शर्फ बख्शते हैं, बहुत ज्यादा किसी की इज्जत अफजाई की जाए तो हम कहते हैं कि हमने आपको मकाम में बड़ा बुलंद कर दिया, ठीक है ना। तो ये वो रफाना उस मायने में आता है, लेकिन यहाँ पे इसका वो वाला मायना आ रहा है जो हम इसमें कॉन्टेस्ट में देखेंगे, रफा ऊंचा कर देना, बुलंद कर देना, ना जमीर साथ जुड़कर आ रही है, फेल जमा मुतकल्लिम है माजी का। फौका जर्फ है, फौका का तर्जुमा आप देख रहे हैं ऊपर, ऊपर, ठीक है, जैसे होते हैं ना इर्द गिर्द, आस पास, ऊपर नीचे, तो ये जर्फे मकान है, आपको मकान यानी कि किसी मुकाम का बता रहा है ना कि वो ऊंचा है या नीचा है, तो यहाँ पे फौका ऊंचा होना, कुम तुम पर यानी तुम पर ऊंचा कर दिया, ठीक है, फौका कुम एक जर्फ प्लस जमीर मुरक्कबे इजाफी। अब तूरा तूर पहाड़ को, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं अल के साथ आ रहा है और ये मारफा इसम है, रा के ऊपर जबर हमें बता रही है कि ये मंसूब इसम है, और चूंकि ये मंसूब है तो फिर जुमले में इसका जो करैक्टर होगा वो मफऊल का होगा, ठीक है। इस तरीके से हम मंसूब इसम को जुमले में देखते हैं। अच्छा जी, तो आगे हम देखते हैं खुजू पकड़ो, पकड़ लो,
हुक्म दिया जा रहा है तो फेल जो है वो अमर का है, ठीक है। जमा मुजक्कर हाजिर, पकड़ो या पकड़ लो, हुक्म दिया जा रहा है। ये रूट इसका वही है, हमजा ख्वाजा, अखज से ही ये निकला है, ठीक है। और हम जानते हैं कि फेले अमर जो है वो मुजारे के हाजिर के सीगों से बनता है। हम बनाने का तरीका भी इंशाल्लाह इसका देखेंगे। तो अभी जहन में आपने ये रखना है कि चूंकि ये फेल मुजारे के हाजिर के सीगों का बनता है, लिहाजा हाजिर के सीगों में तुम, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारी की इस तरह की मीनिंग्स आ जाए तो कोई गलत नहीं है। अगर ये पकड़ो की जगह हम तुम पकड़ो भी कहें तब भी ठीक है, क्योंकि हाजिर के सीगों के साथ तुम होता है, ठीक है। माँ जो माँ मौसूल है, जुमले को जोड़ रहा है, और हम जानते हैं तमाम इसम मौसूल जो है वो मारफा होते हैं। आतैनाकुम, यहाँ पे आतैना फेल बनकर आ रहा है, ठीक है। फेल माजी का जमा मुतकल्लिम। तो आतैना हमजा ता या इसका रूट वर्ड है, और कुम इसके साथ मफूल जुड़ कर आ रही है, जमीर बनकर आ रही है, ठीक है। ये कुम जो है इसके साथ जो जमीर जुड़ के आ रही है ये इसका मफूल बन रही है। आप लोग जानते हैं कि मफूल हमेशा मंसूब हालत में होगा। तो एक चीज आज आपके सामने नहीं आई है, और यही मैं आज आपसे क्वेश्चन भी करूंगी कि फेल के साथ जब जमीर जुड़कर आती है तो क्या बनकर आती है उसके लिए। इस चीज को आप अच्छी तरह से थोड़ा सा जहन में रख लीजिए। एक आपने देखा व रफाना, रफाना इसके साथ फेल के साथ जमीर जुड़कर नहीं आ रही, ये अटैच होकर आ रही है, ठीक है। जुड़ के तो आ रही है लेकिन ये वो जमीर नहीं है। अगर हम इसके साथ कहें रफानाकुम, तब इसके साथ मफूल की जमीर जुड़ के आएगी। ये रफा ना जो है ना ये जमा मुतकल्लिम है मुकम्मल, और यहाँ पे आतैना जमा मुतकल्लिम है, कुम इसके साथ एक्स्ट्रा जमीर जुड़कर आ रही है। आप इसके मीनिंग में देख सकते हैं, दिया है हमने तुम्हें। अगर ये खाली आतैना होता तो इसका तर्जुमा बनता हमने दिया, ठीक है। ये तुम्हें का तर्जुमा जो है ना ये मफूल की जमीर ने दिया है जो कुम की जमीर है। बस जहन में रख लीजिएगा, क्वेश्चन में कुछ और कर लूंगी शायद आप लोगों को मुश्किल ना लगे। आतैनाकुम फेल है जमा मुतकल्लिम का, फेल माजी का, हमजा ताया इसका रूट वर्ड है, और कुम इसके साथ जमीर जुड़ के आई है। बी कुव्वातीन, बी हरफे जर है, कुव्वातीन इसम है जो कि मजरूर है, और ये मुरक्कब जारी बन रहा है, ठीक है। मजबूती के साथ, कोई यानी कि मजबूती वो वाली मजबूती के पूरी, यानी कि उसके साथ मुकम्मल एक चीज, ठीक है। मजबूती के साथ पूरी मुकम्मल एक चीज हो। अच्छा जी, वाह और हरफे अतफ है, उज़कुरू तुम याद करो। यहाँ पे फिर हुक्म दिया जा रहा है तो फेल है अमर का, और जो जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, ये बावलिफ भी हमें बता रहा है कि जमा है, और राल काफ रा इसका रूट वर्ड है, जिक्र करना से, किसी को याद करना, जिक्र करना। एक चीज जो हमने हमेशा याद रखनी है कि ये फेल मुजारे के हाजिर के सीगों से बनता है। यहाँ पे आप इसके तर्जुमे में तुम देख रहे हैं, जबकि ऊपर जहाँ पे लिखा हुआ है ना खुजू पकड़ो, तो अगर वहां पे भी तुम पकड़ो लिखा हुआ हो तो गलत नहीं है, और अगर यहाँ पे भी वाव के बाद सिर्फ उस गुरु में आ रहा हो याद करो तो भी गलत नहीं, ठीक है। दोनों तरह ठीक है, आप चाहे लिख दें तुम, चाहे ना भी लिखें, अंडरस्टूड है कि जो हुक्म दिया जाता है वो मौजूद लोगों को दिया जाता है। माँ जो माँ मौसूल है, और तमाम मौसूल यानी अस्माए मौसूला जितने भी होते हैं वो मबनी भी होते हैं और क्या होते हैं, मारफा भी होते हैं। फी ही, फी एक वर्ड है मुरक्कब ये हरफे जर, और ही इसके साथ जमीर जुड़ के आ रही है, तो ये मुरक्कब जारी बन गया फी प्लस ही, ठीक है। फी ही मुरक्कब जारी। लाअल्लकुम, लाअल्ला को हमने क्या देखा था, लाअल्ला जो है वो इन्ना की फैमिली का रुकन है, इन्ना की बहन है लाअल्ला। इसको हरफे तरज्जी भी कहते हैं, यानी कि जब भी लाअल्ला आता है ना तो जुमले में आगे तवक्को एक उम्मीद बांधी जाती है कि अगर ऐसा करो तो शायद तुम्हारे साथ ही हो जाए, ठीक है ना, ये एक उम्मीद होती है ना। तो ये आगे इसके साथ जो फेल आता है ना उसका तर्जुमा भी आप फील करेंगे, आपको पता चल जाएगा
کہ یہ لعل کی وجہ سے اس کا ترجمہ جو ہے نا وہ چاہت میں آ گیا ہے، یعنی کہ یہ ہو جائے تو بہت اچھا ہوگا یا یہ تمہارے لیے اچھا ہوگا. جیسے ہم دیکھ رہے ہیں لعل جو کہ حرف نصب ہے، مشبہ بالفعل ہے، اور کم اس کے ساتھ ضمیر جڑ کر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، لعلکم تاکہ تم، شاید کہ تم، دونوں طریقے سے اس کا ترجمہ آتا ہے. تتقون تم بچ جاؤ، تو یہ لعل کی وجہ سے اس کا ترجمہ جو ہے نا وہ تم بچ جاؤ آیا، کیونکہ لعل چاہتا ہے کہ جملے میں لعل ایک حرف ترجیح ہے نا، اور ترجیح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی توقع کرتا ہے انسان نا، چاہتا ہے، تو وہ چاہتا ہے یہاں پہ کہ تم بچ جاؤ. تو اس طریقے سے ہم دیکھیں گے کہ لعل جو ہے نا وہ جب بھی جملے میں آئے گا اور اس کے بعد جو فعل ہوگا نا اس کا ترجمہ پھر اس طریقے سے ہوگا کہ اس میں چاہت پائی جا رہی ہوگی لعل کے ہونے کی وجہ سے، کیونکہ یہ حرف ترجیح ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی چاہت ہے جملے میں، یعنی کچھ مقصود ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے، اس لیے. ٹھیک ہو گیا. لعلکم تتقون، واو قاف یا چھوٹی اس کا روٹ ورڈ ہے، اور فعل ہے مضارع کا، جمع ہے مذکر ہے اور حاضر ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہمیں اندازہ ہو گیا لعلکم تتقون. لعل کیا ہے؟ انا کی فیملی کا اسم ہے، اور انا کی فیملی کا رکن ہے. اچھا جی، پختہ عہد لیا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ساتھ. اور عہد کیا تھا؟ جب ہم کسی سے عہد لیتے ہیں تو سب سے پہلے تو اس کے اوپر فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اس عہد کی پاسداری کرے. ٹھیک ہے، عہد لینا. لیکن بنی اسرائیل چونکہ اس قابل ہی نہیں تھے، جب سے اللہ تعالیٰ کے انعامات کا سلسلہ ہم ان کے اوپر دیکھ رہے ہیں تب سے ہم ایک چیز بھی مسلسل دیکھ رہے ہیں، اور وہ ہے ان کی نافرمانی، ان کی ناشکری. تو یہاں پہ بھی جب اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ایک میثاق، اب یہاں پہ میثاق کا ترجمہ کیا ہے؟ عہد و پیمان. ٹھیک ہے، اور اگر ہم اس لفظ کی روح کو دیکھیں تو خاص طور پہ یہ اس قسم کے عہد و پیمان کے لیے استعمال ہوتا ہے جو کسی اہم معاملے کے لیے پوری ایک جمعیت کو دیا جاتا ہے. ایک احساس ذمہ داری جب کسی کے سپرد کر دیا جاتا ہے نا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو میثاق گورنمنٹ وغیرہ کے بھی جو بنتے ہیں نا، ان کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ پوری جمعیت کے اوپر اب لاگو ہو گیا ہے کہ وہ ان کے اوپر پابندی کے ساتھ عمل کریں گے. تو اسی طریقے سے احساس ذمہ داری کو کسی چیز کی باندھ دینا نا، کسی جمعیت کے ساتھ، ایک بندے کے ساتھ کی جمعیت کے ساتھ، وہ احساس ذمہ داری میثاق کہلاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ تھا کہ اس سے مراد جو بنی اسرائیل سے جو میثاق لی گئی تھی وہ تھا تورات کے اوپر عمل کرنے کا عہد. کتاب جو ان کو دی گئی تھی شریعت الہی تھی، اللہ اور اللہ کے بندوں کے درمیان ہر شریعت ایک معاہدہ ہوتی ہے. اللہ اپنے بندوں کو جب کوئی شریعت عطا کرتے ہیں نا تو معاہدے کے ساتھ ہوتی ہے کہ اب اس کی پاسداری کرنی ہے، اس کے اوپر احکامات کے اوپر پابندی کرنی ہے، عمل کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. سورہ الاعراف میں بھی ہم اس کا حوالہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا ان سے کتاب کے بارے میں میثاق نہیں لیا گیا کہ اللہ کی طرف نہیں منسوب کریں گے مگر حق بات، اور انہوں نے اس کو اچھی طرح پڑھا جو اس میں ہے، اور آخرت کی کامیابی ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو تقوی اختیار کریں. تو کیا تم سمجھتے نہیں؟ اور جو لوگ کتاب کو مضبوطی کے ساتھ پکڑیں گے اور نماز قائم کریں گے وہی لوگ مصلح ہیں، یعنی اصلاح کرنے والے ہیں، ہم مصلحوں کا اجر ضائع نہیں کریں گے. اور یاد کرو جب ہم نے ان کے اوپر پہاڑ کو اس طرح اٹھا لیا گویا وہ سائبان ہیں، اور انہوں نے گمان کیا کہ وہ ان پر گر کر رہے گا. تو اس کو جو ہم نے تم کو دیا ہے مضبوطی کے ساتھ، اور جو کچھ اس میں ہے اس کو برابر یاد رکھو تاکہ تم خدا کے غضب سے محفوظ رہو. یعنی کہ سیم وہی آپ دیکھ رہے ہیں مفہوم جو اس آیت میں ہے، ہم نے سورہ الاعراف میں بھی دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن اور تورات دونوں میں ہی ایک قسم کے معاہدات دیے. ٹھیک ہے، اسرائیل کے سردار یہ ان سے مخاطب ہیں، اسرائیل کے وہ سردار جو کہ کوہ طور پہ گئے تھے نا 70، جن کو اللہ تعالیٰ نے بجلی کی کڑک سے وہ مر گئے تھے اور پھر دوبارہ ان کو زندہ کیا تھا. تو ان کے اوپر سختی سے، اب اللہ تعالیٰ کی اتنا بڑا معجزہ ہونے کے بعد ان کے پاس گنجائش نہیں تھی کہ وہ اللہ کی شریعت کو نہ مانے. لیکن اللہ تعالیٰ چونکہ ان کی نیتوں کو جانتے تھے، اللہ جانتے تھے، ہر بندے کو جانتے ہیں، اللہ کی مخلوق میں جتنے بھی لوگ ہیں اللہ تعالیٰ سب کی
ذہنیت سے واقف ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی ذہنیت سے بھی واقف تھے کہ کس طریقے سے انہوں نے جاتے ہی نافرمانی شروع کر دینی ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو ان کے اوپر ایسے اٹھا لیا کہ درمیان میں کوئی آڑ نہیں۔ ایک مزید معجزہ معلق کر دیا ہوا میں کہ اگر شریعت کی پابندی نہیں ہوگی تو یہ گر بھی سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طریقے سے لوگوں کو مجبور کر کے اپنے دین کے اوپر لاگو نہیں کرتے، یہ اللہ کی ان کے ساتھ محبت تھی، یہ اللہ کی ان کے ساتھ بہت بڑی مہربانی اور ایک احسان تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو شریعت کا پابند کروا رہے تھے، کیونکہ اتنے زیادہ معجزات اور اتنی زیادہ نعمتیں حاصل کرنے کے بعد اگر وہ مزید اور مزید ناشکری میں رہتے تو نقصان کس کا تھا؟ انہی لوگوں کا تھا نا۔ تو اللہ تعالیٰ تو چاہتے تھے کہ وہ نقصان سے بچ جائیں۔ بنی اسرائیل یہ بھول رہے تھے کہ ان کا یہ معاہدہ جو ہے نا یہ اللہ کے ساتھ ہے، کسی عام انسان کے ساتھ نہیں، اور یہ وہ معاہدہ نہیں تھا کہ جس کو آپ توڑ دیں گے تو کوئی اس کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی تو آپ جانتے ہیں کہ جو پاور جو سارا کچھ ہی اللہ کا ہے، تو پھر وہ اللہ جو چاہتا وہ کر لیتا۔ اللہ چاہتا تو اسی ٹائم پر اس پہاڑ کو ان کے اوپر گرا کے ان کو کچل بھی سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طرح کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید چھوٹ دینا چاہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ وہ ہدایت کے اوپر آ جائیں۔ یہ ڈرانا صرف اس لیے مقصود تھا کہ ایسا نہیں تھا کہ ان کو علم نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے ان کے اوپر مہربانیاں کریں۔ وہ اللہ تعالیٰ کے تمام انعامات کو، تمام اکرامات کو، تمام اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے تھے۔ اللہ کی تجلی کو بھی وہ برداشت نہ کر پائے تھے اور مر گئے تھے یا بے ہوش ہو گئے تھے، تو اس طریقے سے ان کے پاس کوئی عذر نہیں تھا۔ ایک چیز اور ہے، اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں چاہے وہ کافر ہو، چاہے وہ مطلب کسی بھی دین کا رکھنے والا کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہر انسان کو زندگی میں بار بار ٹرننگ پوائنٹ دکھاتے ہیں، ہدایت کے راستے دکھاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ اللہ جسے چاہے کہ یہ جہنم میں چلا جائے۔ اللہ کیوں چاہیں گے؟ اللہ اپنی بنائی ہوئی چیز کو، آپ لوگ سب دیکھیے کہ اگر ہم ایک چھوٹی سی روٹی بھی پکاتے ہیں تو ہم اس کو ضائع نہیں کرتے نا، ہم کہتے ہیں ہم نے محنت سے پکائی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بلا عذر اور بغیر کسی وجہ سے پیدا نہیں کیا۔ اللہ نے تو بہت محبت سے، بڑی پیار سے تمام اپنی مخلوقات کے اوپر اس کو افضلیت دے کے پیدا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی اور پھر آپ جانتے ہیں کہ رحمان اور شیطان کی جنگ میں اللہ ہمیشہ چاہیں گے کہ انسان جو ہے وہ جنت میں جائے، اس میں انسان کا ہی فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو تو کوئی فرق نہیں پڑے گا نا، لیکن انسان کے ساتھ اللہ کی یہ محبت، ہماری بھی ہمارے رب کے ساتھ اسی طرح محبت ہونی چاہیے جس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار گناہوں سے بچا رہے ہیں نا، ہمیں بھی بار بار پلٹ کے اللہ کی طرف ہی لوٹنا چاہیے۔ یہاں پہ ہمیں یہ لیسنز بھی ملتے ہیں، اور یہ سارا لیسن کس کو بھی بتایا جا رہا ہے؟ یہ بتایا جا رہا ہے کفار مکہ کو، مکہ کے ان لوگوں کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں تھے، کہ ایسا جب کچھ تمہارے پاس ہو چکا تھا نا، جب تم نے شریعت کو نہیں مانا تھا، تو اب بھی سیم وہی سچویشن ہے تمہارے سامنے۔ ایک نئی شریعت آ چکی ہے قرآن کی صورت میں، اور تم لوگ اس کو ماننے سے انکار کر رہے ہو۔ تو پھر یاد کر لو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے تم لوگوں کے اوپر جب کوہ طور کو الٹا لٹکا دیا تھا نا، اور تم نیچے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے تب کہا تھا کہ جو کچھ میں نے دیا مضبوطی سے پکڑو۔ مضبوطی کا مطلب کیا ہے؟ اس کو شریعت کو پابندی کے ساتھ اس کے اوپر عمل کرو۔ جب آپ کو ایک دستور دے دیا جاتا ہے نا، زندگی گزارنے کا طریقہ بتا دیا جاتا ہے، پھر آپ اس کے اوپر جب تک عمل نہیں کرتے نا، تو آپ خسارے میں ہوتے ہیں، آپ گھاٹے میں ہوتے ہیں۔ لیکن جب آپ اس کے اوپر عمل کرنے لگتے ہیں نا، تو پھر دین بھی آپ کا، دنیا بھی آپ کا۔ اس طریقے سے انسان کے ساتھ اللہ کا معاملہ ہے۔ اور پھر